हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज की मेरी वीडियो का जो टॉपिक है वो विड्रॉल के हवाले से है। किस तरह हम बाइनेंस पे P2P को यूज़ करके हम अपनी अमाउंट को विड्रॉल कर सकते हैं। इसका जो पूरा प्रोसेस है वो मैं आपको बताऊंगा, सारी जो डिटेल है वो आपको बताऊंगा। और कुछ चीज़ों का हमें विड्रॉल करने से पहले ख्याल रखना चाहिए, वो भी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। अब तक अगर आपने मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने रेफरल लिंक दिया हुआ है। अब तक अगर आपने अपना अकाउंट क्रिएट नहीं किया तो आप जाएं वहाँ पर अपना फ्री में अकाउंट बनाएं। और जो है, अगर आप मेरे रेफरल को यूज़ करके अपना अकाउंट बनाएंगे तो आपको बहुत सारे रिवॉर्ड्स मिलेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैंने जो है लास्ट अपनी वीडियो P2P पे बनाई थी, जिसके अंदर मैंने उसके डिपॉजिट का पूरा मेथड जो है आपको बताया था। तो इस बार जो है मैं विड्रॉल पे बना रहा हूँ। तो आपने अगर वो वीडियो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मैंने दिया हुआ है, वहाँ पर आप जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। अगर वो वीडियो आपने देखी हुई होगी तो इसकी जो चीज़ें हैं विड्रॉल की वो आपको ज़्यादा समझ में आएंगी। चले अब मैं स्टार्ट करता हूँ अपनी वीडियो। जैसे ही आप बाइनेंस की एप्लीकेशन में लॉगिन होंगे, लॉगिन होने के बाद जो है आपको जो है जो होम पेज जो है ओपन होगा। इस जैसी होम पेज ओपन होगा तो आप यहाँ पे कॉर्नर पे देखेंगे, यहाँ पे वॉलेट्स है, वॉलेट्स पे आप आएंगे। और उसके बाद जो है यहाँ पर फंडिंग का ऑप्शन दे रहा होगा। फंडिंग के ऑप्शन पे आने के बाद जो है यहाँ पर आपको P2P का जो ऑप्शन है वो शो हो रहा होगा। आपने P2P पे जिस तरह ही टैप करेंगे तो ये जो P2P का इंटरफेस है वो ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे कुछ चीज़ें जो है जो मैंने पिछली वीडियो में भी बताई थी। जिस तरह ये हमने बाय पे किया हुआ है और नीचे ये जो है USDT दे रहा है, आप देख सकते हैं ये USDT है। और ये जो है अमाउंट है और ये पेमेंट है और ये फिल्टर का है। तो ये सब चीज़ें जो है हमें सेल पे भी शो होंगी। जिस तरह ही हम सेल पे क्लिक करेंगे, जैसे ही ये पेज ओपन होगा तो यहाँ पर आप ऑप्शन देख सकते हैं वैसे ही आएंगे जिस तरह बाय पे आ रहे थे। बस यहाँ पर जो ऑप्शन शो हो रहा है यहाँ पे सेल का शो हो रहा है। और अगर आप ऊपर देख सकते हैं तो ये USDT है, ये अमाउंट है, ये पेमेंट है और ये फिल्टर है। ये बेसिकली सारे फिल्टर्स जो है हम अप्लाई करेंगे। और इस फिल्टर्स को अप्लाई करने का फ़ायदा क्या होगा, जो हमें हमारी रेंज में ट्रेडर्स होंगे वही हमें शो होंगे यहाँ पे। अब क्या है, यहाँ पर हम अमाउंट पे क्लिक करते हैं। अमाउंट पे क्लिक करने के बाद मैं फॉर एग्जांपल कोई भी अमाउंट यहाँ पे पुट कर देता हूँ, कंफर्म करता हूँ। उसके बाद पेमेंट पे आते हैं। पेमेंट पे मेथड पे मैं इजी पैसा भी कर देता हूँ। अगर आप चाहते हैं कि बैंक ट्रांसफ़र भी करना है तो आप बैंक ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं। अगर मैं इजी पैसा भी करता हूँ और ये कंफर्म किया तो अब मुझे वही ट्रेडर्स शो हो रहे हैं जो मेरी रेंज में है। अब उनकी रेंज देखें, आप यहाँ पर ये शो कर रहे हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक इसकी रेंज है। ये देखें, ये सब इनकी रेंज शो हो रही है यहाँ पे। तो इस फिल्टर्स का जो यूज़ करने का फ़ायदा ये है कि जो मेरी रेंज में होंगे ट्रेडर्स वही हमें शो होंगे यहाँ पे। उसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ पे फ़िल्टर पे आना है, यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखें ये एक और जो फ़िल्टर है हमारा वो ऑन हुआ हुआ है, इसको हमने क्लोज करना है। हमें सिर्फ जो है ये वेरीफाइड जो मर्चेंट है उन्हीं पर ही जो है ऑन करना है उसी को। तो हमने क्या करना है, इसको ऑफ कर देना है और सिर्फ जो वेरीफाइड मर्चेंट है उन्हीं को हमने जो है देखना है सिर्फ विड्रॉल के लिए। तो अब यहाँ पर हम रिफ़्रेश करते हैं अपने पेज को। जैसे ही रिफ़्रेश करेंगे तो यहाँ पर आपने कुछ चीज़ें नोट करनी है। ये देखिए कंप्लीशन रेट है और ये ट्रेड्स हैं इसकी। इसी तरह इसका कंप्लीशन रेट है और ये ट्रेड्स हैं। तो ये देखिए 100% है। अच्छा, कंप्लीशन रेट जो है 95 से ऊपर वाले जितने भी हैं वो बहुत ज़्यादा रिलायबल होते हैं, तो आप उनके साथ कर सकते हैं। वैसे 99% और 100% जिनका आ रहा है तो वो तो और भी ज़्यादा बेस्ट है। तो अब देखें यहाँ पे ट्रेडर आप देख सकते हैं इनकी जो ट्रेड्स है। अब मैं यहाँ पे ट्रेड्स देखें, इसकी ट्रेड जो है ज़्यादा है बनिस्बत इसके। तो हमें जिसकी ज़्यादा ट्रेड्स होगी ना और 100% भी शो कर रहा है तो उसको हम जैसे ही खोलेंगे तो उसकी भी डिटेल हम फर्दर चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखें, यहाँ पे इसका जो है रजिस्ट्रेशन जब उसने करवाया था उस कितने दिन पहले कराया था वो शो कर रहा है।
اسی طرح اس نے فرسٹ ٹریڈ کب کی تھی وہ شو کر رہا ہے، اور یہ جو اس کی اماؤنٹ ہے یہ ہولڈ کی ہوئی ہے بائنینس میں۔ ان کیس اگر یہ کوئی فراڈ کرتا ہے، اسکیم کرتا ہے، تو اس کا جو اکاؤنٹ ہوگا وہ بلاک ہو جائے گا، اس کے 55,000 جو USDT ہیں وہ بھی چلے جائیں گے سر۔ اسکیم کے جو چانسز ہیں وہ بہت کم ہو جاتے ہیں یہاں پر۔ تو یہ جو ہے ایک جو ہے اچھا جو ٹریڈر ڈھونڈنے کا جو پروسیس ہے وہ یہ ہے۔ آپ اگر اس طریقے سے اگر آپ ٹریڈر ڈھونڈیں گے تو آپ کو جو ہے کبھی بھی کوئی بھی اسکیم نہیں ہو سکتا آپ کے ساتھ۔ اور اب آپ اس کا جو ہے لاسٹ جو اس کی پیمنٹ ہے اس کے فیڈ بیک بھی چیک کر سکتے ہیں۔ تو ساروں نے جو ہے صحیح اس کا فیڈ بیک دیا ہوا ہے، ایک کو چھوڑ کے۔ تو اب کیا کریں گے؟ اب آپ جیسے بیک پہ چلے جائیں گے، اور اور کیا ہے، اس کا جو آگے کا جتنا بھی پروسیس ہے وہ وہی سیم ہے۔ اور ایک اور چیز آپ نے ایڈ کرنی ہے، آپ نے پیمنٹ میتھڈ جو ہے ایڈ کرنا ہے۔ یہاں پہ دیکھیں، یہاں پہ 3 ڈاٹ دے رہا ہے، یہاں پہ جیسے ہی آپ جائیں گے تو یہاں پہ آپ کو شو کر رہا ہے پیمنٹ میتھڈ۔ اب پیمنٹ میتھڈ پہ آپ جیسے ہی جائیں گے، یہاں پہ نیچے شو کر رہا ہے کہ ایڈ اے پیمنٹ میتھڈ، آپ نے یہاں پہ ٹیپ کرنا ہے۔ جیسے ہی ٹیپ کریں گے تو یہاں پہ دیکھیں بینک ٹرانسفر کا آپشن آئے گا۔ بینک ٹرانسفر اگر آپ نے کرنے ہیں، اپنے جو اماؤنٹ ہے وہ بینک میں وڈرال کرنی ہے، تو آپ وہاں پہ اس کا جو ایڈریس ہے وہ ڈالیں گے یہاں پہ۔ اور اگر آپ نے اس میں نہیں کرنا، کسی ای والیٹ، ایزی پیسہ وغیرہ جو ہے اس میں آپ نے ٹرانسفر کرنے ہیں، تو نیچے لکھا ہوا ہے آل پیمنٹ میتھڈ، وہاں پر آپ جیسے کلک کریں گے تو یہ سب جو ہے بینک اور ای والیٹ شو ہوں گے۔ تو اگر میں اوپر لکھتا ہوں جیسے ایزی پیسہ، تو جیسے اب میں یہ ایزی پیسہ پہ کلک کروں گا تو میرے ایزی پیسہ کا جو اکاؤنٹ ہے اس کی جیسے ڈیٹیل دکھائے گا۔ اور جو ہے آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ ایزی پیسہ کا موبائل نمبر وہ بول رہا ہے وہ ڈالیں، اور یہاں پر جو ہے آپ کوئی بھی جو بھی یہ ڈیٹیل مانگ رہے ہیں وہ آپ ڈال کر اس کو کنفرم کریں گے، تو یہ جو آپ کا پیمنٹ میتھڈ ہے یہ ایڈ ہو جائے گا آپ کے اکاؤنٹ میں۔ تو جیسے ہی ایڈ ہو جائے گا تو میں بیک جاتا ہوں۔ بیک جانے کے بعد جیسے ہی آپ جو ہے سیل پہ کلک کریں گے تو آگے جو ہے یہ پیمنٹ میتھڈ کا مانگے گا اور اماؤنٹ کا مانگے گا جو ہم نے اماؤنٹ یہاں پہ پٹ کی، اور اس کے بعد آگے کا سارا پروسیس سیم ہے جس طرح ہم نے بائی پہ کیا تھا۔ تو اگر آپ نے پچھلی میری ویڈیو دیکھی ہے تو وہ جو ہے اس کے اندر میں نے ساری چیزیں جو ہے ایکسپلین کی تھی اور دکھائی تھی آپ کو، تو وہی پروسیس ہے آگے۔ آگے کا پروسیس اس لیے میں نہیں دکھا رہا کیونکہ جو آگے کی جتنی بھی ڈیٹیل ہے وہ میں ہائڈ کر دوں گا ویسے ہی، تو وہ آپ کو کیونکہ وہ یوٹیوب کے پالیسی کے مطابق جو ہے الاؤ نہیں کرتا یوٹیوب کے کسی کی جو پرسنل ڈیٹیل ہے وہ میں آپ کو شو کر رہا ہوں۔ تو وہ میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں سب چیزیں جو ہے جتنا ہو سکتا تھا وہ میں نے کور کی ہیں۔ تو اگر آپ نے وہ نہیں دیکھی تو ڈسکرپشن میں اس کا لنک دیا ہوا ہے، آپ وہاں پر جا کر اس ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں۔ جیسے ہی یہاں پر جو ہے آپ نے اپنی ریکویسٹ بھیج دیں گے، ریکویسٹ بھیجنے کے بعد جو ہے ایک ٹائم آئے گا، اس ٹائم کے اندر اندر اس نے جو ٹریڈر ہے وہ آپ کو آپ کے اکاؤنٹ میں جو ہے اماؤنٹ جو ہے ٹرانسفر کر دے گا۔ جب آپ کی اماؤنٹ آپ کے اکاؤنٹ میں آ جائے گی تبھی آپ نے یہاں پر جو ہے اوکے کرنا ہے، اور اوکے کرنے کے بعد جو ہے اس کو پھر وہی جو ہے اپنے فیڈ بیک دینا ہے۔ فیڈ بیک اچھا دے، پازیٹیو ہے تو پازیٹیو دینا، نہیں ہے تو آپ جو بھی فیڈ بیک دینا چاہتے ہو آپ دے سکتے ہو۔ امید کرتا ہوں جو چیزیں میں نے آپ کو سمجھائی ہیں وہ سب چیزیں آپ کو سمجھ میں آئی ہوں گی، اور اگر کوئی بھی چیز آپ کو سمجھ میں نہیں آئی تو آپ جو ہے کمنٹ باکس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، اور میرا جو جس طرح میں نے ڈسکرپشن میں سارے جو لنکس ہیں وہ میں نے مینشن کیے ہوئے ہیں اپنی ویڈیوز کے، اپنے ریفرل لنک اور فیس بک اور انسٹاگرام کا جو لنک ہے وہ بھی میں نے مینشن کیا ہوا ہے ڈسکرپشن میں، تو آپ مجھے وہاں پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ اور کوئی بھی اگر کوشچن ہے تو آپ جو ہے مجھے ان باکس میں مجھے پوچھ سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ جو ویڈیو ہے وہ آپ کو جو ہے بہت زیادہ اس سے فائدہ ملے گا، اور جو چیزیں میں سمجھانا چاہتا تھا آپ کو وہ آپ کی چیزیں سمجھ میں آئی ہوں گی۔ چلیں، ملتا ہوں میں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں نیو ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔